बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम डिसीजन ट्री को पढ़ रहे हैं और डिसीजन ट्री को हमने देखा कि वो एक ट्री बनाता है और उस ट्री को बनाने के लिए वो एक क्वेश्चन करता है और उसके आंसर की बुनियाद पे वो ब्रांचेस बना के और फिर लेवल बाय लेवल हमारा ट्री बढ़ता जाता है। इस मॉड्यूल में हम देखेंगे कि हम डिफरेंट फीचर्स की बुनियाद पे डाटा को किस तरीके से स्प्लिट करते हैं। सबसे पहले हम डिसीजन ट्री की इम्पोर्टेंट कंपोनेंट्स को देखते हैं। इसके अंदर रूट नोड वो नोड है जहाँ से डिसीजन ट्री स्टार्ट होगा, लिहाजा रूट नोड पूरे डिसीजन ट्री को होल्ड करेगी और हमारी पहली स्प्लिटिंग जो है वो रूट नोड के ऊपर होगी। इसके बाद डिसीजन नोड आती हैं जो कि इंटरनल नोड्स होती हैं जो डिफरेंट फीचर्स के ऊपर कंडीशंस लगा के डाटा को स्प्लिट कर देती हैं। और इसके बाद फाइनल टाइप ऑफ नोड्स जो हैं वो हमारे पास लीफ नोड्स होती हैं जो कि इस ट्री की एक्चुअली में टर्मिनल नोड्स होती हैं। लीफ नोड्स जो हैं ये फाइनल डिसीजन यानी कि प्रिडिक्टेड क्लास को रिप्रेजेंट करती हैं। ट्री के अंदर जितनी भी ब्रांचेस हैं वो तमाम पॉसिबल आउटकम्स हैं ऑफ अ डिसीजन रूल जो कि लीड करता है टू द नेक्स्ट नोड। लिहाजा हर नोड के ऊपर हम एक क्वेश्चन करते हैं बेस्ड ऑन वन और मोर फीचर्स और उसके जो मल्टीपल आंसर्स होते हैं वो तमाम वो ब्रांचेस फॉर्म करते हैं। डिसीजन ट्री का स्ट्रक्चर जो है वो हायरार्किकल स्ट्रक्चर है। इसकी वजह से स्टेप बाय स्टेप हम बेहतर से बेहतर क्लासिफिकेशन की तरफ बढ़ते रहते हैं। अब आते हैं हम स्प्लिटिंग क्राइटेरिया पे जिसकी बुनियाद पे हम डाटा को स्प्लिट करेंगे ट्री के लेवल्स के अंदर। पहला जो हमारे पास स्प्लिटिंग क्राइटेरिया है वो है इंफॉर्मेशन गेन जो कि एक स्टैटिस्टिकल कॉन्सेप्ट है। इंफॉर्मेशन गेन हमें ये बताता है कि एक स्प्लिट के बाद हमारी एंट्रोपी में कितनी रिडक्शन हो। एंट्रोपी हम डाटा के अंदर नॉइज़ को कहते हैं। जितना डाटा में नॉइज़ ज़्यादा होगी उतनी एंट्रोपी ज़्यादा होगी। जितना डाटा के अंदर नॉइज़ यानी कन्फ्यूजन कम होगी उतनी एंट्रोपी कम होगी। लिहाजा डिसीजन ट्री हमेशा एक हाई एंट्रोपी वैल्यू से स्टार्ट करता है और हमारा गोल ये होता है कि हम एंट्रोपी को मिनिमम वैल्यू पे ले आएँ। इंफॉर्मेशन गेन अगर हमारा ज़्यादा होगा तो इसका मतलब है कि हमारा स्प्लिट भी बड़ा हुआ और हमारी एंट्रोपी ज़्यादा रिड्यूस हो गई। इसके अलावा एक और स्प्लिटिंग क्राइटेरिया जो है वो जीनी इंडेक्स है। ये एक और स्टेटिस्टिकल कॉन्सेप्ट है जिसमें हम डेटा सेट की इम्प्योरिटी को मेजर करते हैं। इम्प्योरिटी से मुराद ये है कि हमारे पास मल्टीपल क्लासेस जो है वो एक दूसरे के अंदर मिक्स हुई हुई हैं और इसकी वजह से क्लासेस के दरमियान कन्फ्यूजन क्रिएट हो रही है। लोअर जीनी वैल्यू जो होती है वो हमें ये बताती है कि हमारा जो सबसेट ऑफ द डेटा है ये ज़्यादा प्योर है। जितनी वैल्यू जीनी इंडेक्स की लो होगी उतना ज़्यादा प्योर हमारा सबसेट होगा। एंट्रोपी जैसे हमने डिफाइन किया ये क्वांटिफाई करता है अनसर्टेनिटी इन द डेटा। एंट्रोपी जब ज़ीरो होती है तो इसका मतलब है कि हमारे पास डाटा के अंदर अनसर्टेनिटी ख़त्म हो गई है, हमारा डाटा बिल्कुल प्योर हो गया है। और अगर हमारे पास मैक्सिमम एंट्रोपी हो यानी मैक्सिमम कन्फ्यूजन हो तो हमारे पास एंट्रोपी 100 होती है। इसका ये मतलब है कि अगर हमारे पास दो क्लासेस हैं तो हमारे पास 50-50 की कन्फ्यूजन दोनों के अंदर है। तो हमारे पास जो स्प्लिटिंग का एल्गोरिदम है वो ऐसे फीचर को सबसे पहले चूज़ करेगा जिसकी वजह से हमारे पास मैक्सिमम प्योरिटी की इम्प्रूवमेंट आए और जिससे हमारी एंट्रोपी सबसे कम हो जाए। जब हम डिसीजन ट्री बनाते हैं और उसके लेवल्स को चलाते रहते हैं तो हमारे पास एक प्रॉब्लम आती है जिसको हम कहते हैं ओवरफिटिंग की प्रॉब्लम। ओवरफिटिंग की प्रॉब्लम तब अक्कर होती है जब एक डिसीजन ट्री बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होना शुरू हो और वो फिर पैटर्न्स की बजाय नॉइज़ को भी लर्न करना शुरू कर देता है। अक्सर हम डिसीजन ट्री बनाते हुए ओवर एम्बिशियस हो जाते हैं और हम ये कहते हैं कि हम ट्री की स्प्लिटिंग को कंटिन्यू रखेंगे जब तक हमें परफेक्टली प्योर क्लासेस ना मिल जाएं। और ये परफेक्टली प्योर क्लासेस का गोल अचीव करते करते हम ओवरफिटिंग की तरफ चले जाते हैं। ओवरफिटिंग का मतलब ये होता है
کہ ہمارا جو مشین لرننگ کا ماڈل ہے وہ ٹریننگ ڈیٹا پہ تو پرفیکٹ ڈیسیژن دیتا ہے، لیکن اس کو اگر ان سین ایگزامپلس دے دی جائیں تو وہ بری طرح فیل ہو جاتا ہے۔ اوور فٹنگ ڈیٹیکٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمارا مشین لرننگ ماڈل ٹریننگ ڈیٹا پہ تو بہت زبردست رزلٹ دے، ابو 90% کی ایکوریسی دے، لیکن جب ہم اس کو ٹیسٹ ڈیٹا دیں جو کہ پہلے ماڈل نے نہ دیکھا ہو، اس پہ وہ بری طرح کولیپس ہو کے 20-30% ایکوریسی کے ریزلٹس دینا شروع کرتے۔ لہٰذا ہم نے اوور فٹنگ سے بہت ہوشیار رہنا ہے۔ اوور فٹنگ اوائڈ کرنے کے طریقے جو ہیں ان میں سے ایک طریقہ ہے پری پروننگ، جس کو ہم ارلی سٹاپنگ بھی کہتے ہیں۔ اس میں ہم ایک ٹری کی ڈیپتھ ڈیفائن کر دیتے ہیں کہ ٹری جو ہے اس کو لمٹ ہو جانا چاہیے اس ڈیپتھ پہ، اور اس ڈیپتھ سے آگے نہیں جانا چاہیے۔ ٹری ڈیپتھ کو ایز اے نمبر بھی ہم ڈیفائن کر سکتے ہیں، اور ہم یہ بھی ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ پر نوڈ ہمارے پاس کتنے نمبر آف سیمپلز رہ جائیں تو ہم اس کو الگوریدم کو روک دیں گے۔ ہم یہ بھی ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ ہمارا انفارمیشن گین جو ہے ہر لیول پہ جتنا ہو رہا ہے اس کی ویلیو اگر اتنی چھوٹی ہو جائے تو پھر ہم ٹری کی گروتھ کو روک دیں گے۔ تو یہ ہمارے ارلی سٹاپنگ کے 3 ڈفرینٹ کرائٹیریاز ہیں: کنکریٹ ٹری ڈیپتھ، منیمم سیمپلز پر نوڈ، اور منیمم انفارمیشن گین۔ اسی طرح ہم ٹری کی پوسٹ پروننگ بھی کر سکتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ ریڈیوسڈ ایرر پروننگ۔ اس میں ہم کہتے ہیں کہ پہلے ہم پورا ٹری بنا لیں اور وہ جتنی ڈیپتھ تک جاتا ہے ہم اس کو جانے دیں، اس کے بعد پھر ہم ویک برانچز کو پرون کر دیں، یعنی ان کو ریموو کر دیں۔ ویک برانچز سے مراد ایسی برانچز ہیں جو کہ ہماری پرفارمنس کو خاطر خواہ امپروو نہیں کر رہی۔ اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ اس کے اندر ہمارے پاس انفارمیشن گین بہت کم ہوا۔ تو ہم پری پروننگ کریں یا پوسٹ پروننگ کریں، مقصد یہی ہے کہ ہم ٹری کی ڈیپتھ کو لمٹ کریں اور اس کی وجہ سے مشین لرننگ کے ماڈل کو اوور فٹنگ سے بچا لیں۔ اگر ہم اچھی طرح کی پروننگ کر لیں گے تو اس سے ہماری ماڈل کی جنرلائزیشن اچھی ہو جائے گی۔ یہاں پہ جنرلائزیشن سے مراد یہ ہے کہ وہ اسپیسیفک ایگزامپلس کو لرن کرنے کی بجائے ڈیٹا کے ڈومین کے کانسیپٹ کو سمجھنے کی کوشش کرے گا۔ ظاہر ہے ہم نے جو ٹریننگ ڈیٹا دیا ہوا ہے وہ اس پوری ڈومین کا ایک بہت ہی چھوٹا سا سب سیٹ ہے۔ تو اگر ہمارا ماڈل صرف اس سب سیٹ کو لرن کرے گا اور پوری ڈومین کی جنرل انڈرسٹینڈنگ نہیں کرے گا تو ہمارا ماڈل ریئل ورلڈ میں کام نہیں کر سکے گا۔ یہی ماڈل جب ہم کلائنٹ کو دیں گے اور وہاں پہ یہ فیل ہو جائے گا تو پھر ہمیں پتہ لگے گا کہ اوور فٹنگ ہمیں اوائڈ کرنی چاہیے تھی۔ لہٰذا ہم جنرلائزیشن کے ذریعے اور پروننگ کے ذریعے ٹری کو روکتے ہیں کہ وہ ٹریننگ ڈیٹا کو ہی رٹا نہ مار لے، بلکہ اس کے کانسیپٹ کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ لہٰذا ہماری ڈسکشن سپلٹنگ کرائٹیریا کے اوپر یہ ہوئی کہ ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہمیں پیور سے پیور سپلٹ ملے۔ جب ہم امپیور سپلٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس ہائی انٹروپی یا ہائی جینی انڈیکس آ جاتی ہے، اور اگر ہم پیور سپلٹ کرتے ہیں تو ہماری انٹروپی ہمیں لو ملتی ہے، یعنی جینی انڈیکس ہمیں لو ملتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ہم سپلٹ کریں گے تو ہمارا ڈیٹا بھی سپلٹ ہوگا، اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کلاسز کی کتنی کنفیوژن ہے۔ اگر جو ہمارے پاس سب سیٹ بچا ہے اس کے اندر ایک ہی کلاس کے ڈیٹا ایلیمنٹس ہیں تو اس کا مطلب ہے ہمارے پاس بالکل پیور ڈیٹا ایلیمنٹ بچ گیا ہے۔ اور اگر ہمارے پاس جو سب سیٹ بچا ہے لیٹ سے اس کے اندر 3 ممبرس فرسٹ کلاس کے ہیں اور 3 ممبرس سیکنڈ کلاس کے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دونوں کی پرابیلٹی 50-50 ہے۔ یہ ہمارے پاس میکسیمم کنفیوژن جو ہے وہ کریٹ ہو جائے گی جو کہ 100 کی ویلیو کی ہوگی۔ لہٰذا ہم نے جب ڈیسیژن ٹری بنانا ہے تو پہلے ہم نے سپلٹنگ کرائٹیریا کو ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور وہ سپلٹنگ کرائٹیریا ان فیچرز کو چوز کرے گا جو کہ ہمیں میکسیمم انفارمیشن گین دیں اور ہماری انٹروپی کو اور جینی انڈیکس کو ریڈیوس کر دیں۔ اس طریقے سے ہم ایک ایسا ڈیسیژن ٹری بنا سکتے ہیں جو ہماری جنرلائزیشن اچیو کر لے اور اوور فٹنگ سے بچ جائے۔